बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान राजा काशिफ। प्रोग्राम इख्तिलाफ। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत, उसके बारे में कोई प्रिडिक्शन नहीं की जा सकती। वो किसी वक्त कोई भी रुख इख्तियार कर सकती है। पाकिस्तानी सियासत का कोई आप वाज़े उसके बारे में नहीं बयान कर सकते कि वो अब कौन सा रुख इख्तियार करेगी। यहाँ पर बयानात, शख्सियात और वाक़यात मिलकर एक नया सियासी तूफ़ान जो है तश्कील देने की एक कोशिश की जा रही है। और बात करें अगर हम बानी पीटीआई की, जो इस वक्त कैद में है, और उन्होंने अपने हालिया पैगाम में मुफाहमत की बजाय मज़ामत की सियासत का अंदिया देकर सियासी महाज पर एक दफ़ा फिर नई हलचल जो है वो पैदा कर दी है। बल्कि एक वाज़े जो है उनकी तरफ से सियासी हिकमत अमली जो है वो उसका आगाज़ महसूस हो रहा है, जिसके असरात न सिर्फ तहरीक इंसाफ बल्कि हुकूमती सफ़ों, इस्टेबलिशमेंट और अदालती हल्कों पर भी गहरे पड़ सकते हैं। दूसरी तरफ अगर हम बात करें हुकूमती नुमाइंदों की, तो राना सनाउल्लाह जैसे सख्त की सियासी रहनुमा की दबे अल्फाज में दी गई धमकियाँ एक बार फिर इस बयानी को तक़वियत दे रही हैं कि हुकूमत या इससे जुड़े अनासर मुमकिन तौर पर किसी बड़े ऑपरेशन या क्रैकडाउन की तैयारी में मसरूफ़ है। और इस दौरान खबरें आ रही हैं कि जो कासम और सुलेमान, जो बानी पीटीआई के बेटे हैं, उनकी मुमकिन वतन जो है वो आ रहे हैं, और उनके लिए क्या सियासी हिकमत अमली में तब्दीली का अंदिया दे रही है, ये भी देखना ज़रूरी है। इसके अलावा जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है उसमें बेयकीनी, अदम एतमाद और ताकत का खेल अपनी शिद्दत के साथ जारी दिखाई देता है। और तहरीक इंसाफ जहाँ एक तरफ अपनी बका और बयानिया की जंग लड़ रही है, तो वहीं इस्टेबलिशमेंट जो है वफाकी हुकूमत और बाज़ गैर मुतवक्का अवामल जैसे आज़ाद उम्मीदवार हैं, और उसके अलावा जो जो नई लोग आए हैं जिनके बारे में फ़ैसला आया है कि जो मखसूस नशिस्तें हैं उसके हवाले से इस लड़ाई को ये लोग मिलकर भी ज़्यादा सियासी लड़ाई को पेचीदा बना रहे हैं। एहतजाज, मज़ामत, सियासी गिरफ्तारियाँ और बयानिए की जंग, ये सब इस बात का अंदिया दे रहे हैं कि आने वाले दिनों में सियासी दर्जा हरारत बढ़ने की उम्मीद है। और अवामी रद्दअमल, मीडिया का किरदार, अदालती फ़ैसले, इसके अलावा अवामी राय का रुख इस सियासी खेल के नताइज पर गहरा असर डालेगा। इसी हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे, और हमारे साथ जो हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं, जनाब असगर चौधरी साहब हैं, सीनियर पार्लिमानी रिपोर्टर हैं। इसके अलावा फ़ाइनेंस सेक्रेटरी हैं पार्लिमानी रिपोर्टर एसोसिएशन के, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। इसके अलावा शहजाद हसन मिर्ज़ा साहब हैं, सीनियर पार्लिमानी रिपोर्टर हैं, तजियाकार हैं सीनियर, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। दोनों हजरात का बहुत शुक्रिया। चौधरी साहब, आपकी तरफ से ही सवाल का पहला जवाब लेना चाहूँगा। बानी पीटीआई के जो हालिया बयान उन्होंने दिया है, मज़ामत का आगाज़ कह रहे हैं, हम मज़ामत करेंगे, मज़ामत का आगाज़ करने जा रहे हैं, कोई मेरा ख्याल है अगस्त की तारीख दी है शायद उन्होंने कोई, तो क्या आप इसको क्या समझ रहे हैं कि मज़ामत की सियासत एक दफ़ा फिर शुरू होने जा रही है सड़कों की? बहुत शुक्रिया राय साहब। ज़रा पीटीआई की सूरत हाल को समझने की ज़रूरत है। और आपको याद होगा कि 5 अगस्त को इमरान खान साहब को 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे, जो उनके जेल के 2 साल हैं। तो 5 अगस्त की ही तारीख रखी गई है एक एहतजाजी कॉल के लिए। और जैसे आपको याद है कि पहले ये कहा जा रहा था कि ईद अल फितर के फौरी बाद बानी पीटीआई की राय के लिए एक बड़ी एहतजाजी कॉल शुरू की जाएगी। अब वो नहीं शुरू हो सकी, उसकी क्या वजूहत थी, हम उन वजूहत में नहीं जाना चाहते, मगर अब दरमियान में कुछ बातें हो रही थी मुफाहमत की भी। और इसमें आप ये भी देख लें कि पीटीआई की जो सीनियर लीडरशिप थी, जो कोट लखपत जेल के अंदर इस वक्त मुक़य्यद है, उसकी जानब से ख़त भी लिखा गया था, और ये बात की गई थी कि मुफाहमत की जानब आ जाए, बातचीत शुरू की जाए। हत्ता कि उन्होंने ये कहा था कि पहले सिविलियन गवर्नमेंट से जो है वो बातचीत की जाए। ताहम जो मुसलसल बदलती सूरत हाल है, मखसूस नशिस्तों का जो फ़ैसला आया है, और उसके बाद जो बानी पीटीआई की नज़रसानी केस की जो दरख्वास्तें थी, उनका जो सूरत हाल जब सामने आई, जो फ़ैसला सामने आया, फिर जो लीडर्स हैं, जो पार्टी रहनुमा हैं, उनकी मुलाकातों के ऊपर एक मुसलसल जो है वो वहाँ पर ब्रेकर लग रहे थे, वो एक मामला था। तो फिर बिल आखिर बानी पीटीआई ने वो कॉल दे दी जिसका बड़ा इंतज़ार था। तो आपको नहीं लगता सियासी दर्जा हरारत में इजाफा करेगा? सर देखें, अगर आप इस्लामाबाद के मौसम की बात करें तो जुलाई और अगस्त बड़ा सख्त मौसम होता है इस्लामाबाद का। ये मानसून का भी मौसम होता है, और हबस भी बहुत ज़्यादा होती है, गर्मी भी बहुत ज़्यादा होती है। तो इस ऐलान के बाद जो सियासी टेम्परेचर है ना, वो भी बहुत ऊपर जा रहा है।
اور پی ٹی آئی کی پوری کوشش ہے, عمران خان صاحب کی پوری کوشش ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ سڑکیں گرم کرے, سڑکوں کے اوپر وہ آنا چاہتے ہیں, اور اس کے لیے زیادہ تیاریاں بھی شروع ہو گئی ہیں. جیسے کل جو ہزارہ ڈویژن کے ایم پی ایز کا ایک مشاورتی اجلاس تھا, اس کی صدارت صوبائی صدر جنید اکبر خان نے کی ہے, علی اصغر خان اور باقی لوگ وہاں پر موجود تھے. تو اب پاکستان تحریک انصاف آج کا وارم اپ ہو رہی ہے اپنی نئی احتجاجی تحریک کے لیے. اور جو دیکھیں جو عمران خان صاحب کی جو سٹیٹمنٹ تھی ان کے جو ہے وہ جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں اس کے اوپر بھی وہ پوری ان کی سٹیٹمنٹ پڑی ہوئی ہے. علیمہ خانم نے باہر آ کے تو ساری تفصیلات سے میڈیا کو بھی آگاہ کیا ہے. تو اس سے تو کلیئر ہے کہ بھائی اب کوئی بات چیت نہیں ہوگی, کسی سے بھی بات نہیں ہوگی, نہ اسٹیبلشمنٹ سے بات ہوگی نہ حکومت سے ہوگی. پہلے دیکھیں نا, ایک عمران خان صاحب کی یہ ہدایت تھی کہ ہم حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھتے, سویلین گورنمنٹ کے ساتھ نہیں بیٹھتے, لیکن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اگر وہ بات چیت کرنا چاہتی ہے تو ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں. لیکن یہ ابھی جو ان کا موقف ہے یہ بڑا سخت موقف ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے پیچھے وہ جو 2 سال کی مسلسل جو کارروائی ہے, ان کے کارکنوں کے خلاف کارروائی ہے, طاقت کا استعمال ہے, گرفتاریاں ہیں, پھر عدالتوں سے وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں وہ انصاف نہیں ملا, ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, الیکشن کمیشن والے کیس میں وہ سمجھتے ہیں ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. تو اب ان کی یہ پوری جو حکمت عملی ہے کہ اب ہم مفاہمت کی جانب نہیں جائیں گے, مزاحمت کی راستہ ہم اختیار کریں گے. اور اب فیصلے جو ہیں وہ نہ تو پارلیمان کے اندر ہوں گے نہ بند ڈرائنگ روموں پر ہوں گے, بلکہ اب جو بھی فیصلے ہوں گے وہ سڑکوں کے اوپر ہوں گے. تو اب یہ دیکھ رہی ہے کہ اس میں پاکستان تحریک انصاف کس حد تک کامیاب ہو سکتی ہے. کیا پاکستان تحریک انصاف کے لیے گراؤنڈ موجود ہے وہ جہاں پر اس نے وہ احتجاج کرنا ہے یا نہیں ہے. جس طرح آپ نے اپنے ابتدائیے میں ذکر کیا, دیکھیں حکومت کی جو فوٹنگ ہے اس وقت بڑی مضبوط ہے, اور خاص کر کے جو 26 نومبر والا دھرنا تھا اور اس کے بعد حکومت کی پوزیشن بہت زیادہ مضبوط ہوئی ہے. اور جو انہوں نے کریک ڈاؤن کیا تھا, جو ایکشن ہوا تھا, اور پھر جس حد تک کارکن جیلوں میں تھے, آج بھی وہ بڑی تعداد ایسے کارکنوں کی ہے کہ جو جیلوں کے اندر موجود ہے. تو یہ بھی ساری صورتحال دیکھنی پڑے گی. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ بیان آیا رانا ثناء اللہ صاحب کا سامنے, کوئی دبے الفاظ میں دھمکی تو نہیں ہے, اور یہ دھمکی کس طرف اشارہ کر رہی ہے؟ رانا صاحب جو ہیں وہ آپ کو بڑے پتہ ہے سخت گیر سے سیاستدان ہیں. جی, جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی, پی ڈی ایم پارٹ 1 جس کو پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے, وہ جو 16 ماہ کی حکومت میں اس میں انٹیریئر کے معاملات ان کے ہاتھ میں تھے, اس میں بڑے بڑے احتجاج ہو رہے تھے, اور رانا صاحب نے بڑا سختی سے ان احتجاج سے نپٹا تھا. بڑا کلیئر ایک میسیج ہے, اور وہ میسیج ہے عمران خان صاحب کے جو دونوں صاحبزادے ہیں قاسم اور سلیمان, ان کے لیے. اور اس میں کلیئر ایک جو ہے انہوں نے کہا ہوا ہے بالکل گرفتار کرنے کی ضرورت پڑی تو گرفتار کریں گے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ جس ملک کے شہری ہیں پھر اس کی ایمبیسی کو ان کی بازیابی کے لیے بھاگ دوڑ کرنی پڑے گی. تو یہ کلیئر میسیج ہے. دیکھیں مجھے تو اگر یہ جس 5 اگست کی تاریخ کا اعلان ہوا ہے, ابھی تک یہ نہیں پتہ چل سکا ہے کہ وہ یہ جو احتجاج ہے یہ کیسے ہوگا, یہ کیا کوئی ریلی آئے گی, کوئی جلسہ ہوگا, اس کا بھی وہ انہوں نے حکمت عملی بنانا بھی شروع کی ہے, ابھی سامنے نہیں آئی ہے. اس کے بعد صورتحال کلیئر ہوگی, کیا وہ اسلام آباد کی جانب آنا چاہتے ہیں یا وہ اپنا جو مورچہ ہے وہ خیبر پختونخوا کے اندر لگائیں گے, اور اگر پنجاب کی سڑکوں کو وہ گرم کرنا چاہتے ہیں تو کس حد تک تیاری ہے. دیکھیں ایک تو پنجاب میں ان کے لیے آسانی نہیں ہوگی بالکل ہی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے لیے, کیونکہ بڑی سخت پالیسی ہے پنجاب گورنمنٹ کی, اور وفاق کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ 26 نومبر کے بعد وفاق کی پالیسی کیا ہے. اور ہمیں تو یہ لگ رہا ہے کہ جس طرح کچھ کریک ڈاؤنز شروع ہو چکے ہیں, اور جو لوگ پہلے گرفتار ہوئے تھے جو ضمانتوں کے اوپر تھے شاید ان کی گرفتاریاں ہوں, جو متحرک لیڈرشپ ہے متحرک کارکن ہیں ان کی گرفتاریاں ہوگی. تو دونوں طرف سے تیاریاں تو ظاہر ہے ہو رہی ہیں, اور غور و خوض بھی ہو رہا ہے. پتے ابھی شو نہیں ہو رہے ہیں, وہ بھی جلد شو ہو جائیں گے, کیونکہ ابھی دن بھی تو کافی پڑے ہوئے ہیں, تقریباً 25-26 دن ابھی ہیں اس احتجاجی کال میں. تو سامنے آ جائے گی کہ صورتحال وہ کیا بنتی ہے. اس میں اب تک کے لیے تقریباً یہی صورتحال ہے ان کی. ٹھیک ہو گیا صاحب, میں ذرا شہزاد صاحب آپ کی طرف آؤں گا. یہ آپ کی پی ٹی آئی, آپ کی نون لیگ بھی تھی, پی ٹی آئی بھی آپ کی, پی ٹی آئی کی طرف سے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں اور خان صاحب کی طرف سے جو ایک احتجاج کی کال دی گئی ہے, قاسم اور سلمان ان کے بیٹے ہیں, ان کی بھی پاکستان آمد متوقع کی جا رہی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کو واپس یہ پاکستان آئیں گے
واپس مطلب یہ پاکستان آئیں گے اور واقعی ہی کیا سیاست کے لیے آ رہے ہیں, پی ٹی آئی کی سیاست کو زندہ کرنے کے لیے, یا صرف یہ اپنے والد سے ملنے کے لیے آ رہے ہیں؟ بہت شکریہ جی کاشف صاحب. سب سے پہلے میں تو یہ واضح کروں گا کہ میرا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ ہی کسی اور ہمیں پتہ ہے سر, آپ وضاحت نہ بھی کریں تو ہمیں پتہ ہے. نہیں, وہ انہوں نے سننے والوں کو بھی پتہ ہے سر. اسپیسیفک کہا ہے تو آپ کی تردید آپ کی تردید آگے کیا, آپ نے تو ان کے ہمیشہ معاملات چل رہے ہیں تو ایسا نہ ہو آپ نے تو کوئی اور ڈولی کو ہمیشہ سپورٹ کیا. چلیے آپ آپ آنے والی معاملات کر رہے ہیں. صحیح صحیح. تو دوسری چیز یہ ہے کہ جہاں تک آپ نے بات کی ہے, دیکھیں یہ پی ٹی آئی کی اس وقت جو سچویشن ہے نا, اس کے اعلانات بیانات ہی رہ گئے ہیں, کیونکہ انہوں نے پارٹی میں ان تو رہنا ہے. باقی گورنمنٹ اور اس کی اتحادی جماعتیں ہیں وہ تو اپنا اپنا کام کر رہی ہیں. میرا خیال اچھا ہے پی ٹی آئی نے یہ شغل میلہ لگایا ہوا ہے, ذرا ملک کی سیاست میں تھوڑی سی ہلچل رہتی ہے. باقی آپ یہ دیکھیں کہ قاسم اور سلمان کی آمد کا جی کیا ہے؟ وہ میں بتا رہا ہوں آپ کو. ابھی تھوڑے دن قبل ہی جمائمہ خان تو نہیں میں کہوں گا, جمائمہ گولڈ سمتھ کہوں گا, کیونکہ اب تو وہ خان نہیں رہی, تو ان کی طرف سے ایک ٹویٹ آیا تھا, اور وہ جو ٹویٹ ہے وہ اس وقت بانی پی ٹی آئی کے لیے بڑا مؤثر ثابت ہو رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ جس وقت بانی پی ٹی آئی کی کوئی حمایت کر رہا ہوتا ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے, جیسے ہی دور ہوتا ہے تو وہ ان کے مخالف کھڑے ہو جاتے ہیں. تو جمائمہ نے یہ ایک ٹویٹ کیا تھا, اور اس میں خان کی رہائی کے بارے میں بھی بات کی, اور یہ بھی کہا ہے کہ میرے بیٹے قاسم اور جو دوسرے سلمان جو ہیں وہ جائیں گے اپنے والد سے ملنے کے لیے. تو اس میں انہوں نے ان کی گرفتاری کا بھی اندیشہ جو ہے تھا وہ بھی ظاہر کیا ہے. اچھا, اب یہاں پر اس طرح کی سچویشن ہے کہ جیسے ہی انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے, اور یہاں پر انہوں نے ذکر کیا ہے کہ بھئی میں یہ پاکستان جائیں گے, اور اس طرح ان کی جو گرفتاری ہے وہ ممکن ہو سکتی ہے. بات یہ ہے کہ آپ اگر وہ بھیج بھی دیتے ہیں, یہاں پاکستان آتے بھی ہیں, یہاں پہ میں آپ کو ایک بڑی دلچسپ بات بتاتا ہوں. تو کہ جس وقت بشرا بی بی کے ساتھ بانی پی ٹی آئی کا نکاح ہوا تھا, تو اس وقت کے کچھ ہی ماہ کے بعد عمران خان نے, آپ نے دیکھا ہے کہ ان کے اپنے جو ٹینیور تھا 3.5 سال پرائم منسٹر کا, انہوں نے انگلینڈ کا دورہ نہیں کیا تھا, ایک بھی دورہ نہیں کیا بطور وزیر اعظم پاکستان. کیونکہ ان کو جو ان کی بشرا بی بی تھی, انہوں نے بتایا تھا کہ یہ جو جمائمہ خان ہے اور یہ جو آپ کے بیٹے ہیں, یہ آپ کے لیے منحوس ثابت ہو سکتے ہیں. اگر آپ ان سے ملیں گے تو آپ کا اقتدار بھی چلا جائے گا, اور یہ بھی ہو جائے گا. یہ میں بات بتا رہا ہوں آپ کو. تو وہ آپ دیکھ لیں کہ خان صاحب تھوڑا پورے 3.5 سال ایگزیجریٹ کر رہے ہیں تھوڑا. وہاں پر نہیں گئے. نہیں, میں نجی زندگی نہیں ہے نا جی, Exaggerate کسی بھی کر رہے ہیں. پارلیمنٹیرین کی زندگی نجی نہیں ہوتی جس وقت وہ حکومتی معاملات میں آ جاتے ہیں. ہاں, تو پھر نہ ڈسکس ہی نہ کریں, نہ پھر سوال ہی نہ کریں کہ ان کے بیٹے آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے. رہنے دے, آتے ہیں آئیں, نہیں آتے نہ آئیں. آپ اگر دیکھیں چودھری صاحب جب تو قاسم اور سلمان کیوں نہیں آ سکتے صاحب, جب ہاں کیوں پھر آپ نام ہی نہ لینا کہ پھر فیملی ایشو تو نہ ہوا, یہ پھر ایک لیڈر کے بچوں کا ایشو ہو گیا. اچھا, اب وہ معاملہ یہ ہوا ہے کہ جس وقت انہوں نے کہا, آپ دیکھ لیں کہ وہ پھر نہیں گئے. اب وہ جو ان کے لیے منحوس تھے وہ آج جناب ان کے لیے برکت والے بن رہے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ قاسم اور جو ہے سلمان, تو ان کی ملاقات ہو جائے گی. مجھے لگتا نہیں ہے جی کہ وہ پاکستان آئیں گے. ایسی صورتحال نہیں, اس محض ایک بیان ہو سکتا ہے کہ قانونی ڈیل ایسی بنی ہو کہ ان کی نہیں, اگر آپ بھی جائیں, میرا نہیں خیال کہ حکومت ایسی کوئی غیر اخلاقی رویہ اختیار کرے گی کہ ایک غیر ملکی شہری کو آپ جو ہے غیر ملکی شہری نے بیٹوں کو والد سے نہ ملنے, باقی سیاسی بیانات اخلاقاً تو انہیں بیٹوں کو والد سے ملنے, اگر وہ سیاست نہیں کرتے, کوئی مظاہرہ یہ احتجاج ایسی کال نہیں دیتے, تو پھر میرا خیال ہے کہ ملنے میں کوئی ذائقہ نہیں ہونا. انہوں نے ان کو پہلے بھی ملنے سے نہیں روکا تھا, ان کی کال کرنے سے بھی نہیں روکا تھا. روکتے تو نہیں ہیں لیکن ملنے میں نہیں دیتے نا. نہیں آئے نا, روکتے تو نہیں ہیں. آپ کو یاد ہے کہ پچھلی مرتبہ آئے اور ان کو ملایا, عدالت نے بھی جن کو بھیجا ہو تو انہیں ملے اور وہاں سے چلے گئے. کر دیے عمران خان صاحب. سر میرا خیال ہے, میری اخبارات تک آپ نے بند کر دی ہیں, میری بات سنیں. اور دوسرے میں نے اخبارات تک اگر بند کر, ارشاد صاحب کوئی سخت مزید کوئی آپریشن کرنے کی تیاری تو نہیں ہوتی؟ دیکھیں اب جیسے بیانات آ رہے ہیں کہ ہم 5 اگست کو پھر آئیں گے, سڑکیں بلاک کریں گے اور ایسی کی تیسی پھیریں گے. دیکھیں اب آپ یہ دیکھیں کہ اسی بنا کے اوپر علی امین گنڈا پور نے خطاب بھی کیا تھا 4 ہے میرا خیال ہے, وہاں پہ کھڑے ہو کے انہوں نے کہا تھا کہ اس دفعہ ہم خالی ہاتھ نہیں آئیں گے. تو آپ کیا کرنے آئیں گے؟ آپ ریاست پہ اپنے ہی ملک کے, اس ملک کے جس کے آپ وزیر اعلیٰ ہیں, وہاں پر آ کے آپ وہاں کے سیکورٹی ایجنسیز کو آپ یہ اور وہاں کے قانون نافذ کرنے والے دیگر اداروں کو آپ دھمکی دے رہے ہیں کہ میں خالی ہاتھ نہیں آؤں گا. تو اس طرح احتجاج نہیں ہوا کرتے دھمکا کے. آپ کیا ہسٹری ہے, آپ کا ریکارڈ ہے, آپ نے جب بھی احتجاج کیا پاکستان کے کسی بھی حصے میں
तबाही और बर्बादी के निशान छोड़े हैं। कासिम और सुलेमान वो आते हैं बहुत वापस। मुश्किल है सर, कुछ नहीं होगा। पाकिस्तानी सियासत में थोड़ी हलचल तो आएगी। चोई साहब देखें, अब उसकी हमायत तो करेंगे। बात ये मैं है वो चार्ज हमायत क्यों नहीं कर रहा हूं होंगे सर, मैं बात आपको ये उनका तारीख को चार्जर दुरुस्त कर रहा हूं। चार्जर ही उनका नहीं है, वो उस तरह की उन्होंने अपनी चार्जर को जगह जगह सुराखों में डाल के उसका फ्यूज उड़ा दिया। चोई साहब अब वो चार्जिंग नहीं नहीं नहीं, ये रही। सोलर उनका चार्जर ना- है, ये सोलर की भी तो एनर्जी ले सकते हैं। सोलर से नहीं, होगा। देखिए। आप ये देखें, जैसे ही अंधेरा छाएगा तो फिर बात वो है ना, सोलर की तो पावर खत्म हो जाएगी। या तो ये इन्वर्टर साथ लेके आए, इन्वर्टर उनके है नहीं टेंशन ना है, लें उनके बिल्कुल। 5 इन्वर्टर आपने अंदर रखे हुए हैं। वो इन्वर्टर आपको जनाब बार बार एहतजाज करके कह रहे हैं, जिसमें यास्मीन राशिद है, जिसमें इजाज चौधरी हैं, जिसमें सरफराज चीमा है, जिसमें शाह महमूद कुरैशी हैं, इसी तरह एक और है उनके, वो ज़हन में मेरे नाम, ये 5 बंदे। सही है। मैं जरा चोई साहब से पूछूं, चोई साहब अगर मुमकिन है एहतजाज की जो कॉल दी है 5 अगस्त की बानी पीटीआई ने, आपको क्या लगता है कि इस दफा एहतजाज की नोयत क्या होगी? अब बड़े अरसे से बीट रिपोर्टर हैं, बड़े अरसा हो गया कवर करते हुए। राइट साहब बिल्कुल, देखिए ये डिफरेंट हर दफा चेंज करते हैं अपना नहीं, एहतजाज की हम नोयत। चूंकि हम तजिया नहीं देते, हम खबर देते हैं। और मैं ज़ाहिर है कि पीटीआई की बीट मेरे पास है, मेरी नज़र रहती है हर वक्त उस सूरत हाल पर। एक तो 2-3 बातों का मैं इनको ज़रा थोड़ा सा मुतमिन ज़रूर करना चाहता हूँ। आली जहा जिस वक्त मियाँ नवाज शरीफ साहब अंदर थे तो मरियम बीबी लीड कर रही थी एहतजाज को, जरदारी साहब अंदर थे तो बिलावल भुट्टो एहतजाज को लीड कर रहे थे। तो आज अगर इमरान खान साहब अंदर हैं, इमरान खान साहब इस मुल्क की एक बड़ी पार्टी के सरबराह हैं, साबिक वज़ीर आज़म है इस मुल्क के, तो उनके बेटे यहाँ पर एहतजाज को क्यों नहीं लीड कर सकते? और दूसरा आपने बात की है कि वो हर वक्त आते हैं और आके तबाही फेरते हैं। मुझे ये बता दें उन्होंने कब तबाही फेरी, कब कौन सा पत्ता टूटा? और तीसरे नंबर पर आप मुझे ये बता दें कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जब बहुत बड़ी रैली लेके इस्लामाबाद पर चढ़ाई के लिए आ रहे थे, पीपल्स पार्टी का दौरे हुकूमत था, तो क्या वो फूल लेकर आ रहे थे? और कल जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी तो मौलाना फजल रहमान साहब सुप्रीम कोर्ट के बाहर तक जा पहुंचे थे, तो वो क्या वहां पर फूल बांटने के लिए आए हुए थे? एहतजाज जमहूरियत का हुस्न है, आप उन्हें ना रोकें, आप उन्हें मौका दें। मतलब ये नहीं है। इमरान खान ने क्या पहली बात ये है कि हम आपको मैंने पानी भी देंगे, पहली बात ये खाना है भी बेटों के देंगे। बारे में नहीं कहा। यहाँ की जो लीडरशिप, यहाँ के वोटर सपोर्टर उनकी, वो तो एहतजाज के लिए आ ही नहीं ना रे। वो तो उन्होंने अपने वाले से मुलाकात करनी है, 100 दफा करें, को लीड करना उन्होंने। आप दुरुस्त करना है। दुरुस्त इंफॉर्मेशन ये है कि आप एहतजाज को लीड कासिम और सुलेमान करेंगे। और दूसरे नंबर पर राय साहब जो आपने सवाल किया, देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज मुकम्मल तौर पर जो अब तक की मेरी इतलात है पुरअमन एहतजाज होगा, और हर हाल में उस एहतजाज को सर शुरू में इसी तरह ही होता नहीं है, देखे ना, बाद में फिर इनका तो कोई दबाव बढ़ता ही नहीं है। असल में पता है कि ये खौफ का शिकार हो जाते हैं। पीटीआई एहतजाज की कॉल देती है, ये एकदम खौफ दबाव का शिकार हो जाते हैं। हमने बड़ी मेहनत से इस मुल्क को बनाया है, इस मुल्क की एक एक चीज बनाई है। वो आते हैं इसकी मेट्रो जला देते हैं, वो आते हैं इसकी सड़कें तोड़ देते मेट्रो बता हैं। दें, हम खूब ज्यादा होते हैं ना सर। आप बता दें कौन सी मेट्रो उन्होंने जलाई है? ये 6 रोड के ऊपर रावलपिंडी में जलाई थी। जय साहब लास्ट टाइम आपके जहां बैठे हुए हैं ना इस वक्त बीच चौक देखे ना, में, ये वाली मेट्रो के शीशे सारे देखे शीशे टूटते हैं, बीच में शर्पसंद अनासर होते हैं। नहीं, हाँ, तो में फिर यही आप बात ऐसा होती काम है, ही क्यों ठीक है? करते हैं कि बीच में लेकिन शर्पसंद ये बात अनासर देखें, घुसे। मुझे आज भी याद है कि इसी डी चौक में एहतजाज हो रहा था, एहतजाज खत्म हुआ, पुलिस की रबड़ बुलेट्स चली, आंसू गैस चली, और उसके बाद जो पीटीआई ख्वातीन विंग की थी ओहदेदारान या कारकुनान, वो इस शारायद ये जनाबनी को साफ कर रही थी। यहाँ से वो शापर उन्होंने उठाए हुए थे और सारा कचरा यहाँ से इकट्ठा कर रही थी। आप ये पॉजिटिव फेस भी तो देना सर। दूसरे काशिफ साहब होगा, जी। मैं आता हूँ शहजाद भाई आपकी तरफ, पुरअमन होगा, आपको लगता है इस एहतजाज से हुकूमत गिरा देंगे? नहीं, हुकूमतें एहतजाज से नहीं गिरती हैं। जो हुकूमतें एहतजाज से गिरती थी 2014 में जब पीटीआई ने एहतजाज दिया था, तो मेरे ख्याल में फिर पीपल्स पार्टी को घर जाना चाहिए था, मियां नवाज शरीफ साहब को घर जाना चाहिए था। वो हुकूमतें नहीं गई थी ना घर से, एहतजाज से तो नहीं गई थी। आपने कितना अरसा यहाँ पर धरना दिया रखा? किसी भी जमात को आईन पाकिस्तान ये इजाज़त देता है कि वो पुरअमन एहतजाज अपने मकासद के लिए करे। दबाव कहाँ से आएगा, ये एक सवाल है बहुत बड़ा। देखें, एक हिकमत अमली आई थी पहले सामने पीटीआई की, कि पीटीआई जो, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि पंजाब और वफाक के अंदर उस तरह का पावर शो करना, सड़कें ब्लॉक करना, इंतज़ामिया को मफलूज करना, उनके लिए अब बज़ाहिर नामुमकिन नज़र आ रहा है। अगर नामुमकिन नहीं भी है तो मुश्किल ज़रूर है। अलबत्ता खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत है, और जो हमारी इतलात हैं ये अभी गैर मुसद्दक़ा हैं, जल्द ये तफसीलात सामने आ जाएंगी। कि इतलात ये हैं कि जो जितने भी दाखिली और ख़ारजी रास्ते हैं,
खैबर पख्तूनख्वा से आने के या जाने से, खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद पंजाब आने के, बलूचिस्तान आने के, उन दाखिली और ख़ारजी रस्तों के ऊपर धरने दे के उन्हें बंद किया जा सकता है। ट्रैफिक की रवानी वहाँ पर मुतासर हो सकती है और आपकी तिजारत बड़ी हद तक मुतासर हो सकती है। एक तो ये चीज़ है। दूसरे नंबर पर अभी वो खेलेंगे वार्म अप मैच, रैलियाँ होंगी मुख्तलिफ जितने भी आपके डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर्स हैं, बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा में, मैं बार बार खैबर पख्तूनख्वा की बात कर रहा हूँ, पंजाब के अंदर भी रैलियाँ होंगी लेकिन वो छुप छुपा के होंगी, क्योंकि ज़ाहिर है कि इधर बड़ा जारियाना अंदाज है। मेरे दोस्त जो बैठे हुए हैं इनकी कोशिश होगी कि जो निकले बस उसे एकदम पकड़ के दबोच के उसे अंदर कर दें। शहजाद साहब कुछ कहना चाह रहे थे। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, देखिए चोई साहब ने कहा पुरअमन एहतजाज, देखिए पुरअमन और पीटीआई ये दोनों अलग-अलग चीजें, मतलब ये कभी इकट्ठी नहीं मुतजाद है आपस। हाँ मुतजाद हैं, ये एहतजाज होगा। सेकंड मैं एक चीज पूछता हूँ, पीटीवी पर जो हमला हुआ था मैं एक चीज पूछता हूँ, उसके अलावा ये क्या पीछे टूटा था चलेगा। वहाँ पर, हाँ, मुझे आप ये बताएं। बताता हूँ, वो भी तफसील है। देखें बात सुने, एक ये दो चीजें हैं, पुरअमन होना एक अलग चीज है, पीटीआई का होना एक अलग चीज है, ये कभी इकट्ठे नहीं हो सकते। सेकंड चीज है, मैं कहता हूँ एहतजाज करें, किस चीज का एहतजाज करना है सर? महंगाई का, बेरोजगारी का, साबित लाकानूनियत करें, का, किसी एक चीज पे लाएं कि आपके तो किसी सर ये लीडर एहतजाज का, तो पार्लियामेंट अली में अमीन किया गंडापुर उन्होंने का, बजट के जवाहरा दौरान। बीबी का, किसी एक बंदे का बयान लाएं कि वो ये कहे कि मैंने इस मुल्क की बेरोजगारी के लिए, महंगाई के लिए जनाब ये एहतजाज करना है। वो साढ़े हकीकी आजादी तीन का चार नारे का क्या साल मतलब है? की आजादी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना दे गए, आप पता नहीं आपके बीच में से कौन सी चूहे आपको रहे हैं। आपको बात ये है, आपको बात सुने। हकीकी आजादी मिल चुकी इसे है। वापस आके जोड़ेंगे एहतजाज के बारे में, बात करेंगे पीटीआई के क्या हुआ, कब होने जा रहा है एहतजाज और उसकी हिकमत अमली क्या होगी। इसके अलावा सीराने कोट लखपत की भी बात करेंगे और उनके फैसले पर खान साहब ने जो वीटो कर दिया, उनकी जो उन्होंने ऑप्शन दिया था उस पर भी बात करेंगे, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक।